नरेंद्र मोदी इसराइल पहुंच गए। डिप्लोमेसी का सिर्फ एक तरीका आता है उनको कि बिल्कुल भालू की तरह जाकर जो है वो अपने होस्ट पे चिपक जाओ। इंडिया के हमारे बड़े सोर्सेज हैं वो हमें ये बताते हैं कि उनको ये कह रहे हैं कि हमें एक ड्रोन फैसिलिटी आप इंडिया में लगा कर दें। क्या ये इत्तेफाक है कि इसी वक्त जब वो इसराइल पहुंचकर ये सब कुछ कर रहे हैं, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर जितने पाकिस्तान ने स्ट्राइक किए थे उसके ऊपर अफगानिस्तान ने वहां से फायरिंग शुरू कर दी। उनको आई थिंक एक गलत उनको इनकरेजमेंट मिली मोदी से और नेतन्याहू से। इजराइल इंडिया दोनों ने इनकरेज किया तालिबान को। जब पाकिस्तान ने पलटकर हमला किया तो शायद इन्होंने सोचा नहीं था कि पाकिस्तान इस लेवल का अटैक करेगा। नरेंद्र मोदी इसराइल पहुंच गए और वहां पर आपने सबने देखा होगा कि किस तरह से वो नेतन्याहू जब उनको रिसीव कर रहे थे तो नेतन्याहू जब उससे मिल रहे थे मोदी से तो किस तरह से मोदी साहब ने उसको एक अजीब तरह से, क्योंकि मसला ये उनको इंग्लिश बोलनी नहीं आती नरेंद्र मोदी को, तो वो क्या करते हैं कभी किसी फॉरेन विजिट पे जाते हैं तो बहुत सारी उनकी तस्वीरें हैं बहुत सारे लीडर्स के साथ, कभी ट्रंप के साथ, कभी जस्टिन ट्रूडो के साथ, कभी मैक्रोन के साथ, ये अब इनके साथ भी देख ली हमने, नेतन्याहू के साथ भी, कि इसको जाके ना किस तरह से इन्होंने जबरदस्ती की एक झप्पी देते हैं, उनको पकड़ते हैं, उनको दिखाने का डिप्लोमेसी का सिर्फ एक तरीका आता है उनको कि बिल्कुल भालू की तरह जाकर जो है वो अपने होस्ट पे चिपक जाओ। तो ये मोदी साहब ने दोबारा किया। एक तरफ इसराइल वो पहुंचे हुए हैं, वहां पर उनको जो इंडिया के हमारे बड़े सोर्सेज हैं वो हमें ये बताते हैं कि उनको ये कह रहे हैं कि हमें एक ड्रोन फैसिलिटी आप इंडिया में लगा कर दें। और जो ये इस वक्त बोर्ड ऑफ पीस और ये सब चल रहा है तो उसमें ड्रोन बनाने की कोई एक फैक्ट्री आप इसमें अप्रूव करवाएं और उस फैक्ट्री को आप इंडिया में लगाएं। ये बेसिकली जो नरेंद्र मोदी है उनका प्लान है जिस वजह से वो इस वक्त इसराइल पहुंचे हुए हैं। और क्या ये इत्तेफाक है कि इसी वक्त जब वो इसराइल पहुंचकर ये सब कुछ कर रहे हैं और ये सारा कुछ हुआ है उसी वक्त अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर जितने पाकिस्तान ने स्ट्राइक किए थे उसके ऊपर अफगानिस्तान ने वहां से फायरिंग शुरू कर दी और फिर फायरिंग करके उनको एक कॉन्फिडेंस दिया गया। हमारे सोर्सेस ये बताते हैं कि जो इंडिया और इजराइल दोनों की तरफ से अफगानिस्तान को और वहां के जो तालिबान जो रिजीम है उनको कहा गया कि जी आप भी जवाब दें, अगर पाकिस्तान ने आपके 3 प्रोविंसेस को अटैक किया है तो आप भी जवाब दें और आप जवाब देकर वहां पर फायरिंग करें। यहाँ पर फायरिंग की गई इस्लामाबाद में और यहाँ जो बॉर्डर है पाक अफगान बॉर्डर उसके ऊपर बहुत ज्यादा फायरिंग बढ़ी और वो सारे जो एक इंसिडेंट्स थे उसके बाद फिर पाकिस्तान ने भरकर एयर स्ट्राइक किए पूरे अफगानिस्तान में। काबुल और कांदाहार को भी नहीं छोड़ा गया और सारे जो ठिकाने थे जहां पर ये टीटीपी और तालिबान के लोग जहां ट्रेनिंग लेते थे और जहां से अपना एमिनिशन या असला उनको मिलता था उन सब ठिकानों को निशाना बनाया गया। और बहुत एक अच्छी कार्रवाई के नतीजे में अफगानिस्तान जो है वो उन्होंने कतर को फोन किया और कतर को जाकर बोला, क्योंकि कतर जो है वो उनको पता नहीं फॉर सम रीजन और दी अदर कतर को बहुत अच्छे लगते हैं तालिबान, तो उनको जो है वो इन्वॉल्व किया गया और उनको कहा गया कि जी आप पाकिस्तान को बोलें कि ये सब बंद करें और हमारे ऊपर डी एस्केलेट करें। फिर कोई राब्ता जो है वो हमें बताते हैं हमारे सोर्सेज की कोई राब्ता भी जो है फिर वो कतर की तरफ से पाकिस्तान भी हुआ और अब ये कोशिश की जा रही है, हर कोई कह रहा है कि इसमें रिस्ट्रेंट का आप जो है वो मुजाहरा करें, डी एस्केलेट करें, लेकिन ये इत्तेफाक नहीं है कि जब नरेंद्र मोदी इजराइल बैठकर ये सारा कुछ कर रहे हैं और मोदी और नेतन्याहू ये दोनों जो हैं ये साथ हो गए हैं, उसी वक्त हम देखते हैं कि अफगानिस्तान में जो है अफगानिस्तान से ये सब पाकिस्तान की तरफ शुरू हो गया और फिर पाकिस्तान ने भी एक भरपूर तौर पर जवाब दिया। अच्छा, बड़ा एक अनफॉर्चुनेट चीज ये है कि इसके ऊपर जो रिएक्शंस आ रहे हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं। से फॉर एग्जांपल आप याल्दा हकीम का रिएक्शन सबसे बड़ा और सबसे इंटरेस्टिंग एग्जांपल है कि वो क्योंकि स्काई न्यूज में काम करती हैं तो उन्होंने स्काई न्यूज में ये वाली बात बोली कि जी अफगानिस्तान की जो एयरफोर्स है उन्होंने यहाँ हमले कर दिए पाकिस्तान में। इतना मजाक उड़ाया गया उस बात का क्योंकि अफगानिस्तान की तो एयरफोर्स है ही नहीं। और फिर जब सोशल मीडिया पर बदतरीन ट्रोलिंग हुई याल्दा हकीम की और उनकी वजह से स्काई न्यूज उनके इदारे को भी बहुत ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा, उसके बाद फिर स्काई न्यूज ने वो जो न्यूज पीस था आर्टिकल था वो हटा दिया जिसमें उन्होंने ये बात क्लेम की थी कि जी अफगानिस्तान की एयरफोर्स ने जो है वो अटैक किया है और ये वो उनकी एयरफोर्स है ही नहीं। जो मिलिट्री का साइज है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की मिलिट्री का कोई साइज का मुकाबला ही नहीं है। और पाकिस्तान ये भी कहना गलत जो है वो नहीं होगा कि इस पूरी चीज में जो अब रिएक्शंस आ रहे हैं पाकिस्तान में भी, क्योंकि आपको पता है अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसको एक ब्रदर मुल्क की तरह देखा जाता है। बहुत सारी पार्टीज हैं जो कि समझती हैं कि अफगानिस्तान के साथ दोस्ती होनी चाहिए और उनके साथ लड़ाई बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। JUIF जो मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी है
ان کا بھی یہ خیال ہے، پھر پی ٹی آئی بھی یہی سمجھتی ہے. بلکہ انٹرسٹنگلی پی ٹی آئی کے جو ایکس ہینڈل ہے ان کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے، وہ ہمیشہ ایک بڑے جو ہے نا، وہ آپ کو پتا ہے سافٹ سپوکن ہے اور سلجھی بھی باتیں کرتے ہیں. اس دفعہ بھی انہوں نے پاکستان کی جو فورسز ہیں ان کے حق میں ٹویٹ کیا، اور بطور چیئرمین انہوں نے اپنی پارٹی کو جو ہے وہ بڑا ایک پیٹریوٹک سا سٹانس انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ اپنی پارٹی کا جو ہے وہ ایک سٹانس رکھا انہوں نے. لیکن پی ٹی آئی کا جو ایکس ہینڈل ہے وہ بالکل ایک الگ ہی جو ہے فریکوینسی پر چل رہا ہے. پی ٹی آئی کے ایکس ہینڈل کی طرف سے عاصم منیر پر بھی بہت تنقید کی جا رہی ہے، اور بلکہ یہ والی بات بھی کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو پیرول پہ آپ رہائی دے دیں تاکہ عمران خان جو ہے وہ طالبان سے کسی طرح کا پیچ اپ کروا لے پاکستان کا. اب یہ بات فیکچولی اس لیے بھی غلط ہے کیونکہ عمران خان صاحب جب خود بھی پرائم منسٹر تھے تب بھی افغانستان کی طرف سے امریکہ تو جا چکا تھا 2021 میں، اور امریکن ایگزٹ کے بعد، یو ایس ایگزٹ کے بعد عمران خان صاحب بھی بطور پرائم منسٹر کافی پریشان رہتے تھے. کیوں؟ بیکاز ان کے ٹائم پر بھی افغانستان کی طرف سے اسی طرح سے حملے ہوتے تھے، اور اسی طرح سے پاکستان میں ٹی ٹی پی جو ہے وہ ایکٹیو تھی. اتنی زیادہ ایکٹیو نہیں تھی جتنی اب ہو گئی ہے، لیکن ہاں اس وقت بھی ٹی ٹی پی یہ سب کام کرتے تھے. اور عمران خان کے دور میں بھی جو اس وقت کی جو فورن منسٹری تھی، اس وقت وہ بھی ٹی ٹی پی کو اور افغانستان کو بار بار خط لکھتے رہتے تھے کہ آپ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کریں، ٹی ٹی پی کو آپ منع کریں کہ یہاں پر یہ ساری چیزیں نہ کیا کریں، ان کو وہاں لے جائیں، ان کو اپنے ملک میں رکھیں. تو یہ باتیں بار بار جو ہے وہ کرتے تھے فورن منسٹری کے لوگ عمران خان کے دور میں بھی. سو آئی تھنک یہ بات فیکچولی انکریکٹ ہے اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان نکل آئیں گے تو کوئی صلح ہو جائے گی. اور پھر مطلب کیونکہ وہ لوگ جو ہیں وہ جو ٹی ٹی پی یا طالبان ہے یا ٹی ٹی اے ہے، طالبان اوور آل، وہ بالکل کسی بھی طرح کی عقل اور سمجھ سے وہ فارغ ہیں. ان کو کسی بھی طرح کی عقل کی بات سمجھ نہیں آتی. عورتوں پر وہ ظلم کرتے ہیں، اپنی مائنورٹیز پر وہ ظلم کرتے ہیں. الیکشنز وہ لوگ اپنے ملک میں نہیں کراتے، اور وہاں پر ایک انلیگل مینڈیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھے یہ لوگ. 2021 میں انہوں نے وعدہ کیا تھا پوری دنیا سے کہ ہم الیکشن کرائیں گے، لیکن انہوں نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا اور الیکشن نہیں کروائے. سو یہ بڑی ایک پرابلمٹک بات ہے. اور وہی والی بات ہے کہ ان کو آئی تھنک ایک غلط ان کو انکریجمنٹ ملی مودی سے اور نیتن یاہو سے. اسرائیل انڈیا دونوں نے انکریج کیا طالبان کو. پہلے تو انڈیا آپ کو پتا ہے بڑا خلاف ہوا کرتا تھا طالبان کے جب یو ایس گیا تھا وہاں سے، بلکہ پاکستان تو کہتا تھا کہ آپ لوگ طالبان کی جو ہے وہ حمایت نہ کیا کریں. لیکن اب آج کل انڈیا کا بھی ایک ہنی مون پیریڈ شروع ہو گیا ہے طالبان کے ساتھ، اور ایسے میں طالبان اور جو انڈیا اور اسرائیل ہیں دونوں نے مل کر طالبان کو ایک پمپ کیا کہ آپ بھی جو ہے وہ فائرنگ کریں اور جواب دیں پاکستان کو، اور ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں، آپ فکر نہ کریں. لیکن وہی ایسا لگ رہا ہے کہ اب تو انڈیا کہیں نظر نہیں آ رہا. اب ایسا ہی لگ رہا ہے کہ جب پاکستان نے پلٹ کر حملہ کیا تو شاید انہوں نے سوچا نہیں تھا کہ پاکستان اس لیول کا اٹیک کرے گا، کیونکہ اب تو آگے کر کے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کو آگے کر کے افغانستان کو پیچھے سے چپ کر کے انڈیا اور اسرائیل بھاگ گئے اور ان کو ایک غلط طرح سے پمپ کیا. اور اب کیا ہوا، اب سارا جو اس کا ملبہ ہے یا جو اس کا سارا جو برنٹ ہے وہ افغانستان پر گر رہا ہے کہ اب وہاں پر اٹیکس ہو رہے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ان کا پورا ملک جو ہے وہ پہلے ہی آپ کو پتا ہے افغانستان کی جو حالت ہے، اب اس کے اوپر اور زیادہ اٹیکس بھی ہو رہے ہیں اور یہ سارا کچھ ہے. تو اب تو وہ بالکل ہی جو وہ افغانستان ہے ان کے حالات خراب ہو گئے ہیں. اور انڈیا اور اسرائیل جنہوں نے ان کو انکریج کیا تھا حملہ کرنے کو، وہ کہاں ہیں؟ وہ لوگ غائب ہو گئے ہیں.